आबिदूना, ऐन पे मद्दा बन जाएगा, अलिफ मद्दा। आबिदूना मा अअबुद। ठीक है। मा भी वही है कि अलिफ मद्दा के बाद हमजा आ रहा है, और इसके 4 to 5 काउंट्स हो जाएंगे, 2 काउंट के बजाय 4 to 5 खींचेंगे। और वो ये भी है मा अअबुदु, मा अअबुद। ठीक है ना। अच्छा, ये जिनका जरा सांस का मसला होता है, तो मरियम आपा ने तोड़ के पढ़वाया था, तो वो भी मैं पढ़ देती हूँ, ठीक है ना। वला तुम आबिदून, फिर दिल से उठाएंगे। आबिदून मा अअबुद। ठीक है, दोनों तरीकों से जिसको आसानी होती है, जिस तरह भी वो पढ़ लें, ठीक है। 2 3 बताएं कि पढ़ लिए, तो फिर मैं आगे चलूं, लेकिन जल्दी में नहीं पढ़ना, स्लो करके पढ़ना है, ठीक है ना। मरियम आपा आपको बार बार ये बताती हैं, और जो आपको पढ़ा रहा हो, जैसे मरियम आपा पढ़ा रही हैं, उनकी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक आप लोग करेंगे, ठीक है ना, यानी कि स्लो पढ़ेंगे, ठीक है। आयत 4 पे चलते हैं। इसमें मरियम आपा ने आपको बहुत अहम थियोरी बताई हुई है, ठीक है ना। वला अना आबिदुम मा अबदतुम। अना, देखें, है तो ये अलिफ मद्दा, ठीक है, लेकिन यहाँ इसको अलिफ मद्दा की तरह नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ एक काउंट ही पढ़ेंगे। अना, ये आप जहन में बिठा लें, ठीक है। आगे चल के इसकी थ्योरी आप को बताई जाएगी, ठीक है। फिलहाल आपने इसको सिर्फ अना, ठीक है ना, 2 काउंट नहीं करना। वला अना आबिदुम मा, आगे जो लफ्ज है, ये भी आपको थियोरी बताई गई थी, ये भी एक अहम थियोरी है, सब थियोरी ही अहम है, लेकिन इसके बारे ये है कि फिलहाल जिस जो आपको बताया जा रहा है, ये समझें, आगे जाके इसके बारे और बताया जाएगा, ठीक है। ओके, इसको पढ़ेंगे हम। अबद तुम, दाल साकिन नजर आ रहा है, कलकला हर्फ है, लेकिन इस पे हम कलकला नहीं करेंगे। क्या है, इस पे हम कलकला नहीं करेंगे, दाल की आवाज ही नहीं आएगी, ठीक है ना। बा जो है सीधा ता मुशद्दद को हेल्प करेगा। अबद तुम, अबद तुम, ठीक है। इसको मैं पढ़ती हूँ, और फिर एक दफा आप पढ़ लेंगे। दोनों चीजों को, अना को और अबद तुम को जहन नशीन कर लें, ठीक है। ओके। वला अना आबिदुम मा अबदतुम, ठीक है। सोच के पढ़ें, जितना जल्दी जल्दी डन नहीं करें प्लीज।
अगली जो आयत है, आयत 5, वो कौन सी, आयत 3 की तरह ही है, ठीक है ना, एग्जैक्टली वैसे ही है। तो उसको मैं एक दफा पढ़ लेती हूँ, ठीक है। वला तुम आबिदून मा अअबुद। और जो दो तोड़ के पढ़ते हैं वो कैसे, वो भी पढ़ देती हूँ। वला तुम आबिदून आबिदून मा अअबुद। ठीक है, आप इस जो भी आपको सहूलत है उस तरह पढ़ लें, ठीक है ना। और अअबुद हम जब वक्फ करेंगे यानी कि रुकेंगे, तो दाल की जो पेश है वो खत्म हो जाएगी, उसको साकिन आ जाएगा। और उसको हमने नॉर्मल कलकला करना है। कैसे करना है? नॉर्मल, अअबुद। नॉर्मल का मतलब ये है, ये नहीं है कि इसमें मजबूती जमाव नहीं होगा, इसमें मजबूती जमाव होगा। लेकिन जब हम मुशद्दद हर्फ पे कलकला करते हैं तो वो उस पे, उसके कंपैरिजन में इसमें इतना सख्ती से नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये कंपैरिजन के लिए हम आपको बता रहे हैं कि ये नॉर्मल कलकला है, बारीक हर्फ पे कलकला है। ये इसलिए नॉर्मल है, इसकी मजबूती वो जो मुशद्दद हर्फ पे होती है, होता है कलकला, उससे कम हो, ठीक है। ओके, तो इसमें कंफ्यूजन ना करें कि इसमें हमारा नॉर्मल है ही नहीं। नहीं, ढीला ढाला कलकला बिल्कुल नहीं करना, आबुद नहीं, आबुद, ठीक है ना। मजबूती से करना है, ठीक है ना, बाउंस बैक अच्छी तरह हो। चले पढ़ लें आप, शाबाश। इस सूरा की आखिरी आयत, लकुम, ला के ऊपर लाम के ऊपर जबर, ला, कुम, कु, कुम, कु, कुम, लकुम, दी, दी, पहले दाल की जेर है दी, फिर आगे या मद्दा है। तो दो कितने काउंट हो जाएगा? 2 काउंट, दी, दी, लकुम, दी, नुकुम, नुकुम। यहाँ नून के ऊपर नून को गोल करना है। यहाँ पहले इतना गोल नहीं हमें नजर आया, अभी नून के ऊपर पेश है इसलिए गोल पड़े जाएगा। दीनुकुम, लकुम दीनुकुम, वलियदीनी, वलियदीनी। ठीक है, फिर ये दाल के नीचे जेर, आगे या आ गया, तो या मद्दा बना, ठीक है, याद आ गया आपको, या मद्दा बना। और आगे दीनी, जब हम यहाँ रुकेंगे, वलिया दीन, कितना, 2 4 6 काउंट्स, ठीक है। मैं इस आयत को पढ़ लेती हूँ एक दफा, आप इसको पीछे पढ़ते हैं, ठीक है। लकुम दीनुकुम वलिय दीन। आप भी पढ़ लें, शाबाश।
अगली सूरत पे आते हैं। कौन सी सूरत अगली है? सूरतुल कौसर। सूरतुल कौसर। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना, हमजा के नीचे जेर, ई, ई, आगे नून के ऊपर मुशद्दद, नून मुशद्दद है, दो कान गुन्ना। इन्ना, और आगे दो कान अलिफ मद्दा। ठीक है। लेकिन अलिफ मद्दा के आगे अगले लफ्ज में हमजा आ रहा है, तो ये 4 to 5 काउंट्स हो जाएगा। इन्ना, इन्ना, अअतैनाक, अअतैनाक, तो, तो, ता नहीं करना, तो, लेकिन होंठ गोल भी नहीं करने, तो नहीं, तो। ठीक है ना। चलें इसकी जरा खूबियां सिफात देख लेते हैं। तो कैसा है? मोटा हर्फ। तो इसकी आवाज नहीं चलती, ये भी इसकी खूबी है। तो मोटा है, ये भी इसकी खूबी है। तो में आवाज नहीं चलती, ये भी इसकी खूबी है। आगे हाथ रखें, अपना हथेली रखें, तो पे हवा भी महसूस नहीं होती, ये भी इसकी खूबी है। और तो जो है वो कलकला हरूफ में से है, तो ये भी इसकी खूबी है माशाल्लाह। ठीक है ना। आगे आ गया या साकिन। या साकिन से पहले जब जबर आती है तो किस तरह पढ़ा जाता है? नरमी से। तोई, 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 नाका, अलिफ मद्दा, नून के ऊपर अलिफ मद्दा, नाका। काफ जो है आगे जाके लाम से मिलता है। अअतैनाकल। ठीक है ना। अअतैनाकल कौसर, कौसर। ठीक है। ये क्या आ गया? वाव से पहले जबर। तो यहाँ भी कैसे पढ़ना है? नरमी से। तो दोनों सूरतें आपके सामने आ गई। पहले या से पहले जबर, जिसमें पिछला जो लफ्ज है अअतैनाका, तो ये भी नरमी से पढ़ना है। अभी आगे आ गया वाव साकिन से पहले जबर, कऊ, कऊ, तो इसको भी नरमी से पढ़ना है। ठीक है। अअतैनाकल कौसर। और जब हम रुकेंगे तो अल, तो अअतैनाकल कौसर, रा मोटा पड़ा जाएगा क्योंकि रा को साकिन किया है, और रा साकिन से पहले साक है, सा, सा। ठीक है ना। उस पे जबर है, तो रॉ ये मोटा पड़ा जाएगा। ठीक है ना। अब सा के बारे आपको बताया गया था कि सा में सीटी नहीं होगी। ठीक है ना। सा में सीटी नहीं होगी। और आपको बताया गया था कि आप की जो जबान का सामना हिस्सा है, उसको ऊपर के दो चपटे दांत जो हैं उसके एज पे, उसकी आखिर पे लगाना है। ठीक है ना। नरमी से लगाना है, तो उसमें सीटी आपकी आवाज नहीं आएगी, और सीटी की आवाज आनी भी नहीं चाहिए। ठीक है ना। ये जो आपको तरीका बताया ना, इसको जरा ज़हन में रखें। आगे जाके इसी तरीके को और आगे बताएंगे आपको। ठीक है ना। तो इस तरह आपकी यह सीटी नहीं बजेगी। ठीक है ना। तो एक दफा मैं इसको आयत को पढ़ती हूँ। आप भी इस सूरा को भी अच्छी तरह पढ़ेंगे अभी, क्योंकि पहले हम लोग सब पढ़ते रहे हैं लेकिन तजवीद के साथ नहीं पढ़ा। ठीक है। इन्ना अअतैनाकल कौसर। ठीक है। जैसे पहले बताया गया, हमजा और ऐन को मिक्स नहीं करना, हमजा को ऐन नहीं बनाना, ऐन को हमजा नहीं बनाना। ठीक है। एक दफा आप भी पढ़ लें।
अगली आयत पे चलते। फसल्ली लिरब्बिका वनहर। फ सौ, सौ मोटा, लाम बारीक मुशद्दद। फसल्ली लिरब्बिका वनहर, ठीक है ना। रब्बी बा मुशद्दद, दो दफा उसमें पढ़ा जाएगा, पहले साकन दूसरा मुतहरिक। और आगे वन हर, यहाँ देखिए वन जो है ना, इसको ना, ये यहाँ नून छुपाया नहीं जाएगा, वन हर नहीं है, वन हर, वन हर, ठीक है। पढ़ती हूँ एक दफा। फसल्ली लिरब्बिका वनहर। आप भी पढ़ लें। अगली आयत जाते हैं, आखिरी। इन्ना, इन्ना, यहाँ सिर्फ जबर है, ठीक है ना। दो काउंट गुन्ना करना है और जबर पढ़नी है। इन्ना शानी अका, शानी अका, शान या का जैसे पहले पढ़ते वैसे नहीं, हमजा को अदा करना है। शानी अका, शानी अका, हुवल अबतरु, हुवल अबतरु, हुवल अबतर। रा फिर मोटा है, रा, रा की पेश खत्म हो जाएगी, साकिन आ जाएगा और उससे पहले जबर है तो मोटा पड़ा जाएगा, ठीक है ना। इन शानी अका हुवल अबतर, ठीक है। शीन की सिफात देख लें। शीन जो है क्या है, शीन पतला हर्फ है, इसमें आवाज चलती है, ये भी खूबी है। इसकी हवा भी महसूस होती है, ये भी खूबी है। ये क्या है, शोर वाला हर्फ है, ये भी इसकी खूबी है। तो ये सब खूबियों के साथ इसको अदा करें। शा, शा, ठीक है। इस आयत को मुकम्मल कर लें तो ये हमारा पिछला सबक मुकम्मल हो गया, ठीक है। आज के सबक पे जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप भी बसमला पढ़ लें। ये कौन सी सूरा है, सूरतुल माऊन, सूरतुल माऊन, ठीक है। बसमला पढ़ लें। अ, हमजा के ऊपर जबर, एक काउंट आवाज ऊपर जाएगी, अ,
रॉ, रॉ के ऊपर जबर, लेकिन ये रॉ कैसा पढ़ा जाएगा, मोटा, रॉ, रॉ। ठीक है, आगे हमजा, उसके आगे या साकिन, कैसे पढ़ेंगे, नरमी से, नरमी से पढ़ेंगे, ठीक है ना। पहले पिछले सूरा में भी हमने देखा या साकिन के से पहले जबर नरमी से पढ़ा गया। अरअई, अरअई त, त, अरअईत, अरअईत, अरअईत। ठीक है ना, जबर के साथ जो भी हरूफ है उनको मुंह भर के नहीं, ता नहीं करना, त, त। आगे जो अलिफ आ रहा है उसके ऊपर क्रॉस लगा दें, वो नहीं पढ़ा जाएगा फिलहाल। ता की जबर लाम मुशद्दद को हेल्प करेगी, ठीक है ना। अरअयतल, मुशद्दद कैसे पढ़ेंगे, दो हरूफ हैं, उस पे रुक के पढ़ेंगे, दो लाम है, पहला साकिन दूसरा मुतहरक, तो हम लोग उसको रुक के पढ़ेंगे। अरअयतल, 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 री, री क्या हो रहा है, या मद्दा, या साकिन है, उससे पहले जेर है, री, री, री। أرأيت الذي، أرأيت الذي، أرأيت الذي। आगे यू, यू, होंठ गोल करके यू, ठीक है। होंठ गोल जो करेंगे ना आप, उसको इतना गोल नहीं कर देंगी कि के टाइट सा मुंह हो जाए, टाइट सा मुंह नहीं होगा, ठीक है ना, उससे आवाज नहीं सही निकलेगी। ऐसा गोल होना चाहिए कि जिसमें खला रहनी चाहिए, चाहे वो वाव मद्दा पढ़ रहे हो चाहे वो पेश पढ़ रहे हो, ठीक है ना। इतनी खला हो कि जिसमें आपकी छोटी उंगली आसानी से अंदर बाहर हो जाए, अंदर बाहर हो जाए, ठीक है ना। यू, अरअयत الذي क, यू क, यू क, यू क। आगे जाल मुशद्दद है, और का की जबर ने जाल को पढ़ा, ठीक है ना, हेल्प किया। कर्री, कर्री, और इसके नीचे जेर है, कर्री, कर्री। ये भी नरमी से पढ़ा जाएगा, जाल जो है ना, नरमी से, कर्री, यू कर्री, यू कर्री, यू कर्री, यू कर्री, यू कर्री, बू, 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 युकर्रिबु, युकर्रिबु, युकर्रिबु। अरअयत الذي युकर्रिबु, अरअयत الذي युकर्रिबु। ठीक है, आगे बाकी नीचे जेर बी, बाकी नीचे जेर बी, बे बे नहीं, बी, बी, ठीक है ना। आगे जो है हमजा है, उसको भी अलिफ मद्दा है सॉरी, उसको भी क्रॉस लगा दे, जो लाम है उसको भी क्रॉस लगा दे, ठीक है ना। जजाकिल्ला खैर फैजीन। और हम बा की कसरा को दाल मुशद्दद से मिलाएंगे, ये दाल मुशद्दद को हेल्प करेगा। दाल के में कितने हरूफ हैं, दाल मुशद्दद में दो हरूफ, पहले पहला साकिन दूसरा जेर, ठीक है ना। तो ये होगा बिद्दी, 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 बिद्दी। आगे या साकिन, बिद्दी, बिद्दी, बिद्दी।
बिद्दीन, आगे बिद्दीनी, बिद्दीनी, नून के नीचे जेर। और अगर हम इसको पढ़ेंगे इस तरह बगैर रुकने के तो बिद्दीनी, बिद्दीनी, ठीक है ना, बिद्दीनी, दो काउंट, ये या साकिन के साथ दो काउंट। अगर यहाँ हम रुकेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 2, 4 या 6, बिद्दीनी, बिद्दीन, सॉरी पहला जो था वो पहला भी साकिन पढ़ना था, बिद्दीन, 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 ठीक है। इसको मैं पढ़ती हूँ 3 दफा, आप गौर से सुने और फिर बहुत शऊर से आप पढ़ेंगी 5 दफा, ठीक है ना। أرأيت الذي يكذب بالدين، أرأيت الذي يكذب بالدين، أرأيت الذي يكذب بالدين। 2 दफा मैं और पढ़ लेती हूँ क्योंकि और बेहतर हो जाए और आप और बेहतर शऊर से पढ़ें, ठीक है ना। أرأيت الذي يكذب بالدين، أرأيت الذي يكذب بالدين। शाबाश, आप लोग भी 5 दफा पढ़ लें, ठीक है, शऊर से, आहिस्ता आहिस्ता, ओके, शाबाश। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप दफा वालेकुम अस्सलाम मरियम अपा, अल्हम्दुलिल्लाह आप आ गई। कैसी हैं, जी कैसी जी, तबीयत है आपकी, ठीक है? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का अल, शुक्र। बस कुछ अल, लैपटॉप प्रॉब्लम कर रहा था, हाँ जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। बस जी अल्लाह का ये शुक्र बहनें ठीक हो पढ़ गया। लें। जी जी मैं अल्लाह, ये पहली आया बहनें तभी पढ़ लें। मरियम अपा कोशिश की है पढ़ाने की, ये लोग जी पढ़ रही जी, हैं 5 दफा, और फिर आप आगे माशाल्लाह अगला नंबर 2 लेके चली गए, ठीक है, जजाकिल्ला ओके खैर। ओके ओके, जज़ाकल्लाह। चलिए नेक्स्ट आयत पे जाते हैं। ज्यादातर बहनों ने पढ़ लिया इसको। चलिए नेक्स्ट आयत इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए, फा पे जबर फ, फ आवाज ऊपर जाएगी 1 काउंट के लिए। ज पे जबर ज ज, फैजीन बाजी आप जाल पे जबर डाल दें, फज। लेकिन इसमें क्या है देखें, खड़ा जबर भी है। जी हाँ, खड़ा जबर है, इसका मतलब है कि यहाँ पे अलिफ मद्दा भी है। फज, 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 ली, ली, 1 काउंट के लिए लाम की आवाज नीचे गई। ली, ली, फजली, फजली, क, क, क ने किसको हेल्प किया? लाम मुशद्दद को। शाबाश। लाम मुशद्दद में कितने लाम है? लाम मुशद्दद में कितने लाम है? 2 लाम है। पहला लाम कैसा है? लाम साकिन, दूसरा लाम जबर के साथ। शाबाश। 2 लाम, पहला लाम साकिन, दूसरा लाम जबर के साथ। और फिर लाम मुशद्दद से पहले जो अलिफ नजर आ रहा है आपको, वो पढ़ना है हमने, वो पढ़ना है। नहीं पढ़ना तो चलो ठीक है, इस पे क्रॉस डाल देते हैं। शाबाश। फज़ालिकल, फज़ालिकल,
فذا ذا کیوں کھینچ رہے الف مدہ 2 count فذالک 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 دال پہ زین آواز نیچے زی یا مدہ آگے یا مدہ ہے زی فذالک الذی فذالک الذی فذالک الذی. ٹھیک ہے. اب یہ جو تھرڈ والا لفظ ہے تیسرا لفظ ہے اس کو پڑھنے کے تھوڑا سمجھیں گے. ٹھیک ہے. یا پہ زبر ایک کاؤنٹ کے لیے آواز اوپر جائے گی یا دال پہ پیش دو یا دو. اب دو کیا کرے گا؟ دو کوئی کام کرے گا؟ جی ہاں دو کوئی کام تو کرے گا. کیا کام کرے گا؟ دو عین مشدد کو ہیلپ کرے گا. عین مشدد کو. جی ہاں دال پہ پیش. فیضین باجی نے آپ کی آسانی کے لیے کتنا اچھا کام کیا. یہاں سرکل بنا دیا جس سے آپ کو یاد رہے گا کہ دال کی پیش میں ہونٹ گول، ہونٹوں کی گولائی اچھی طرح سے. اور آپ ابا نے کتنا اچھا ایکسپلین کیا آپ کو کہ جب آپ ہونٹوں کو گول کریں گے تو ہونٹوں کے درمیان گولائی میں خلا باقی رہے گا. کتنا خلا باقی ہوگا کہ انگلی آرام سے اندر باہر ہو سکے. ٹھیک ہے. اتنی گولائی چاہیے، ادھوری گولائی بھی نہیں اور ایسی گولائی بھی نہیں چاہیے کہ ہم سوراخ کو بند کر دیں. ایسا نہیں. ٹھیک ہے. سوراخ ہونا چاہیے، گولائی میں سوراخ دونوں ہونٹوں کے درمیان. اب عین مشدد کھولا تو ہمیں عین ایک پہلا والا ساکن اور دوسرا والا پیش کے ساتھ ملا. ایسے ہی ہے نا، دو عین ملے. اب کیا کرے گا؟ دال پیش دو کیا کرے گا؟ دو ہیلپ کرے گا پہلے عین ساکن کو. جی ہاں دو کی ادائیگی میں ہونٹ گول ہوں گے لیکن عین ساکن پر پہنچ کے ہونٹوں کی گولائی ختم. دو عین ساکن کی آواز گولائی کے ساتھ نہیں نکالیں گے. عین ساکن میں گولائی ختم. اب فیدین باجی لکھ دیجئے نیچے عین ساکن کے نیچے. ہاں بس انرول لکھ دیا ہے. جی ہاں انرول. جی ہاں یہاں پہ انرول کرنا ہے، گولائی ختم کرنی ہے. عین ساکن پہ گولائی ختم. وہ گولائی کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ دال پیش سے شروع ہوئی تھی. دو نے کیا کیا؟ عین ساکن کو ہیلپ کیا. دو عین ساکن پہ گولائی ختم. جی ہاں اب پھر گولائی کریں گے دوبارہ سے. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ مشدد عین کا دوسرا عین پیش والا ہے. مشدد عین کا دوسرا عین پیش والا ہے تو گولائی دوبارہ کریں گے. دال پہ پہلی گولائی کریں گے، پھر عین ساکن پہ گولائی ختم کریں گے، پھر عین پیش پہ دوبارہ گولائی کریں گے. یدوع دیکھ لیتے ہیں عین ساکن پہ ہمیں کون سی خوبیاں ملتی ہیں عین کی. دو ہتھیلی منہ کے سامنے رکھیے، منہ کے سامنے ہتھیلی رکھ کے دعا پڑھے. دعا کیا ہوا کا چلنا محسوس ہوتا ہے؟ ہوا کا چلنا محسوس ہو رہا ہے؟ لکھ کے بتائیے. ہوا کا چلنا محسوس ہو رہا ہے؟ نہیں، ہوا کا چلنا محسوس نہ ہونا یہ اس کی خوبی ہے. شاباش. آواز چل رہی ہے؟ آواز چل رہی ہے؟ آواز چل رہی ہے تھوڑی دیر کے لیے. آواز چلتی ہے لیکن تھوڑی دیر کے لیے. ٹھیک ہے آواز چلتی ہے لیکن تھوڑی دیر کے لیے. ٹھیک ہے. پتلا حرف ہے یہ موٹا حرف ہے؟ جلدی بتائیں. پتلا. شاباش. موٹا نہیں تو پتلا ہونا اس کی خوبی ہے. یدوعل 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 یدوعل. بات سمجھ آ رہی ہے؟ فذلك الذي يدوعل. عین پیش نے کیا کیا؟ لام ساکن کو ہیلپ کیا. اس سے پہلے کا الف جو ہے وہ نہیں پڑھا جا رہا، کراس ڈال دیں گے اس میں. ٹھیک ہے. عین پیش جو ہے وہ لام ساکن کو ہیلپ کرے گا. عل یدوعل
یا پہ زبر یا تا پہ زید تی آگے یا مدہ تی یتی یتی م یتیم یتیم تی کیا ہے؟ تی کیوں کھینچ رہی ہوں میں؟ تی میں آواز کیوں کھینچ رہی ہے؟ لکھ کے بتائیں جلدی سے. تی ایسے کیوں لکھ رہی ہوں میں؟ سوری ایسے کیوں پڑھ رہی ہوں میں؟ یا مدہ شاباش. یا مدہ 2 counts. یا مدہ یدوع الیتی یدوع الیتی یدوع الیتی م یتیم یتیم فذلك الذي يدوع اليتيم فذلك الذي يدوع اليتيم فذلك الذي يدوع اليتيم. اب یہاں مدہ کے بعد رک جا رہی ہوں میں، تو میں کیا کروں گی؟ جی یا مدہ کو لمبا کروں گی. 2 counts کر سکتی ہوں، 4 بھی اور 6 بھی، اور پھر میم پہ پہنچ کے میم کو ساکن کر دوں گی. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ. چلے آپ اس آیت کو پڑھیں 5 times. شاباش. جلدی جلدی بالکل نہیں پڑھنا، سوچ سمجھ کے جس طرح بتایا ویسے پڑھنے کی کوشش. دال پہ پیش، ہونٹ گول، عین ساکن پہ آئیں گے، گولائی ختم، پھر دوبارہ گولائی کریں گے عین پیش کے لیے. چلے چلے آگے چلتے ہیں آیت نمبر 3 پہ انشاءاللہ. ہونٹ گول ایک کاؤنٹ کے لیے آواز اوپر جائے گی، پھر گولائی ختم کر دیں گے، ہونٹوں کو کھول دیں گے. و لا ولا الف مدہ، لام پہ زبر، ایک کاؤنٹ کے لیے آواز اوپر، اور الف کی آواز 2 counts کے لیے چلے گی. ٹھیک ہے. لا ولا یا پہ زبر، آواز اوپر، ٹھیک ہے. ہا پہ پیش، حو یحو. ابھی حو کیا کام کرے گا؟ جلدی سے بتائیں. حو کیا کام کرے گا؟ حو دود مشدد کو ہیلپ کرے گا. دود مشدد کو ہیلپ کرے گا. دود مشدد کو ہیلپ کرے گا. دود مشدد کھولیں گے کیا نکلے گا؟ دود پہلا والا ساکن، دوسرا والا پیش کے ساتھ. وہی ہو جائے گا جو ہمیں اس سے پہلے کی آیت میں ہم نے کیا. یدوعل، اسی طرح یہ ہم کیا کریں گے؟ ہا پہ پیش کے لیے ہونٹ گول کریں گے، پھر دود ساکن کو ہا پیش ہو ہیلپ کرے گا. لیکن جب دود ساکن پہ آئیں گے تو گولائی ختم. دود ساکن پہ آئیں گے تو گولائی ختم. ٹھیک ہے. یحوم یحوم
यहुम, यहुम, यहुम। आपको मेरी आवाज आ रही है? दौत साकिन की आवाज चलती हुई समझ में आ रही है? लिख के बताएं। यहुम दो, यहुम दो। पे पेश होंठ की गोलाई करी अच्छी तरह, फिर दौत साकिन पे आए, बिकॉज पेश हो ने दौत साकिन को हेल्प किया। ठीक है, यहुम्मु। ठीक है, दौत साकिन पे पहुंचेंगे, गोलाई खत्म करेंगे होठों की, फिर दोबारा दौत पेश पे होंठ गोल करेंगे। यहुम्मु, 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 यहुम्मु। ठीक है, दौत की सिफात, दौत की खूबियां, दौत की सारी क्वालिटीज को हम ऐसा करते हैं कि देख लेते हैं क्या क्या इसके अंदर खूबियां हैं। दौत में क्या है देखें, हम हथेली मुंह के सामने रखें। यहुम्मु, हवा का चलना महसूस हो रहा है? लिख के बताएं जल्दी जल्दी फटाफट, थोड़ी स्पीड हम बढ़ाएंगे। शाबाश। नहीं हो रहा, ठीक है, हवा का चलना महसूस ना होना इसकी खूबी है। और आवाज चल रही है, यहुम्मु, चल रही है आवाज? जी हाँ, आवाज चल रही है। हरफ पतला है या मोटा है, जल्दी लिख के बताएं। मोटा, शाबाश। तो हम क्या करेंगे, मोटी आवाज चलाएंगे। यहुम्मु, यहुम्मु, यहुम्मु। ठीक है, यहुम्मु। ठीक है, चले। आ, आ, आ। आइन की आवाज ऊपर, एक काउंट के लिए। लाम पे खड़ा जबर ला, आला, आला। लाम के साथ जो या लिखी हुई है उस पे क्रॉस डाल देंगे, इसको नहीं पढ़ना। क्यों नहीं पढ़ना, बाद में सीखेंगे। ठीक है, यहुम्मु अला, वला यहुम्मु अला, वला यहुम्मु अला, वला यहुम्मु अला। तो, तो, तो। ठीक है, वन काउंट के लिए आवाज ऊपर जा रही है, पतला है मोटा है, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, शाबाश। मोटा, मोटा हरफ है, शाबाश। तो एक काउंट के लिए मोटी आवाज ऊपर जा रही है। आ, आ। आइन पे जबर आ। तो आ, तो आ, तो आ। और उसके साथ आगे अलिफ मद्दा। तो आ, तो आ। मेरे साथ बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, ठीक है? अगर मेरे साथ पढ़ेंगे तो आपको समझ बिल्कुल नहीं आएगी। तो आ, तो आ मी, तो आ मी। वला यहुम्मु अला तआमी, वला यहुम्मु अला तआमी, वला यहुम्मु अला तआमी। मी क्या कर रहा है? मी लाम साकिन को हेल्प कर रहा है। मिल, मिल, मिल। तो आमिल, तो आमिल, तो आमिल। ठीक है, मी, फिर दोबारा मी आ गया। मी। अब ये वाला मी किसी को हेल्प कर रहा है। किसको हेल्प कर रहा है? सीन साकिन को। मिस, मिस। तो आमिल मिस, आला तो आमिल मिस, आला तो आमिल मिस। काफे जेर की या मदा की, मिस की, मिस की, नी, मिस्कीनी, मिस्कीनी, मिस्कीनी। वला यहुम्मु अला तआमिल मिस्कीनी, वला यहुम्मु अला तआमिल मिस्कीन। क्या किया मैंने? या मद्दा की मिकदार बढ़ा दी। क्यों? क्योंकि या मद्दा के बाद रुक रही हूँ। मेरे पास ऑप्शन है, दो हरकत भी कर सकती हूँ, मिस्कीन, और चार हरकत भी, मिस्कीन, और छह हरकत भी, मिस्कीन। ठीक है, अब तक हम छह हरकत करते हुए आए, तो इंशाल्लाह आदत बन जाएगी, तो हम आहिस्ता आहिस्ता कम करेंगे।
ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين. शाबाश. अच्छा, एक और बात आप बहनों से भी करनी है. हमने पिछली क्लास में कहा था कि हम आयत को थोड़ा सा छोटे छोटे चंक्स में करेंगे, डिवाइड करेंगे ताकि पढ़ना आसान हो जाए. चले, वो तो ठीक बात है, लेकिन उसमें एक खतरा है ऐसा करने में. अगर आयत के बीच में अगर हम आयत के मानी नहीं समझते हैं, आयत के मानी नहीं जानते हैं, और फिर हम बगैर जाने रुक जाते हैं, तो क्या होगा? क्या होगा? फिर हम कभी कभी नादानी में आयत के मानी बदल देंगे, आयत के मानी बदल देंगे. ठीक है, तो बहुत कोशिश करेंगे कि हर आयत को पढ़ने से पहले क्या करेंगे? लंबी सांस लें, अपने अपने बैक को स्ट्रेट रखें, अपनी अपनी पीठ को बिल्कुल सीधा रखें. ठीक है, पीठ को सीधा रखें. सही है. फिर आप क्या करेंगे? लंबी सांस लेंगे, लंबी सांस लें और सांस को अंदर रखें. कितनी देर तक? 10 सेकेंड्स तक, 10 सेकेंड्स तक अंदर रखें, बाहर ना निकालें. ठीक है, अंदर रखें, गिने 10 गिनेंगे. और फिर क्या करेंगे? जब बाहर निकालने लगेंगे तो फिर 10 सेकेंड्स में बाहर नहीं निकालेंगे, बल्कि कोशिश करेंगे 12, 13, 14, 15 सेकेंड्स में आहिस्ता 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 सांस बाहर निकले. ठीक है, ऐसा करके देखें, इंशाल्लाह अल्लाह की मदद आएगी और आप माशाल्लाह पूरी पूरी आयत एक साथ से पढ़ जाएंगी. ठीक है, ताकि हम नादानी में कहीं ऐसा ना हो कि आयत के मानी बदल दे. ठीक है. हाँ, अगर तर्जुमा आता है, तर्जुमा आता है और तर्जुमे को समझ के हम कहीं रुकते हैं कि जिससे आयत के मानी नहीं बदल रहे, तो उसमें कोई हरज नहीं. ठीक है, लेकिन जब क्योंकि अभी हम आयत के माने नहीं जानते हैं, अक्सर बहनें नहीं जानती हैं, तो हम क्या करेंगे? पूरी आयत को एक साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे. ठीक है, अगर तो आयत वाकई में लंबी है और हम समझ रहे हैं कि ये मुश्किल हो जाएगा एक सांस में, तो हम खुद आपको ऐसी जगह रुकाएंगे कि जहां इंशाल्लाह माने चेंज नहीं होते हों. ठीक है, लेकिन आपने खुद से आयत को ब्रेक नहीं करना. ठीक है, और ये जो आपको एक्सरसाइज बताइए ना, ये आपको मश्क बताइए अपने लंग्स को मजबूत बनाने की. ये आपने इंशाल्लाह सुबह सुबह फजर की नमाज के बाद 5 मिनट तक करना है. ठीक है, 5 मिनट तक करना. और कहाँ करेंगी? जहाँ आप खिड़की खोल के फ्रेश हवा आ रही हो, ताजी हवा आ रही हो, वहां पे खड़े होके. अगर कोई किचन आपका गार्डन है, गार्डन में जाके कर सकते हैं. अगर आप अपार्टमेंट में रहते हैं, खिड़की खोल दें. ठीक है, जहां से आपको हाँ, तो जब आप खोलेंगी, खिड़की खोलेंगी या बाहर निकलेंगी, तो क्या होगा कि आपको फ्रेश एयर मिलेगी. वो भी माशाल्लाह इतनी बड़ी नेमत है अल्लाह की तरफ से. और क्या करेंगी? अपने आप को बिल्कुल स्ट्रेट रखेंगी, बिल्कुल सीधा, झुक के नहीं खड़ी होंगी, बिल्कुल सीधा खड़ी होंगी, पीठ आपकी सीधी होगी. और लंबी सांस लेंगी, बहुत गहरी सांस लेंगी. और हम्म गहरी सांस लेंगी. और गहरी सांस को लेके क्या करेंगी? 10 सेकेंड्स तक अंदर रखेंगी, फेफड़ों के अंदर, फौरन नहीं निकालना. ठीक है, 10 सेकेंड्स गिनेंगी. तब जब 10 सेकेंड्स हो जाएंगे, उसके बाद आप सांस को 12, 13 या 14 या 15 सेकेंड्स में आहिस्ता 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 बाहर निकालेंगी. ठीक है, इसी तरह फिर दूसरा सांस लेंगी, लंबी सांस लेंगी, फेफड़ों को फुलाएंगी. ठीक है, फिर सांस को अंदर रखेंगी. पहले दिन आप 10 सेकेंड्स के लिए रखेंगी, दूसरे दिन भी 10 सेकेंड्स के लिए रखेंगी और 12-13 सेकेंड से बाहर निकालेंगी. और जब 2-3 दिन ऐसी आदत हो जाएगी, फिर आप अंदर रखने की का टाइम बढ़ाएंगी. सांस को फेफड़ों में रखने की जो जो मिकदार है, जो टाइम ड्यूरेशन है, वो आप बढ़ाएंगी. ठीक है, 12 सेकेंड,
ٹھیک ہے، 13 سیکنڈ ایسا کرتے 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 آپ کو اتنی اچھی عادت ہو جائے گی کہ آپ کو انشاءاللہ یہ سانس کو کنٹرول کرنا مشکل نہیں ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ کو یہ سب باتیں سمجھ میں آ گئی. چلیے پھر آپ کریں، میں دوبارہ سے آیت کو پڑھتی ہوں اور آپ انشاءاللہ اس آیت کو 5 ٹائمز ریپیٹ کریں گے. ٹھیک ہے. ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض. یاد آیا آپ کو؟ ہا پہ پیش ہونٹ گول، دود ساکن پہ گولائی ختم، پھر دود پیش پہ دوبارہ گولائی. ولا يحض على طعام المسكين. شاباش، 5 ٹائمز پڑھیں اور لمبی سانس، ہر بار لمبی سانس لیں. چلیے الحمدللہ ہو گیا. دعت مشکل ہے؟ بالکل مشکل نہیں انشاءاللہ. ذہن میں سے مشکل لفظ کو نکال دیں. ٹھیک ہے، اور ڈسٹ بن میں ڈال دیں. مشکل قرآن بالکل نہیں، آسان. بار بار بولتے رہے آسان، بہت آسان. یہ تو بہت آسان ہے، اللہ پاک نے فرما دیا، میں نے اس کو آسان کر دیا. پھر میں کیوں سمجھوں یہ مشکل ہے؟ بالکل مشکل نہیں ہے انشاءاللہ. شروع میں لگے گا کہ یہ چیزیں ہم پہلی بار سیکھ رہے ہیں. اب سنتے سنتے، پڑھتے پڑھتے، ایکسرسائز کرتے کرتے آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ہو گئے. چلے آگے آیت نمبر 4 پہ. فا پہ زبر ف آوازوں پر، و پہ زبر و آوازوں پر. و نے کیا کیا؟ یا ساکن کو ہیلپ کیا. وئی وئی فوئی فوئی. کون سی یا ہے؟ یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو کیا کرتا ہے؟ یا نرمی سے پڑھا جاتا ہے، یا نرمی سے. فوئی فوئی فوئی. لو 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 لن. فویلن. آپ کہیں گے نون کی آواز کہاں سے آ رہی ہے بھائی؟ نون تو نظر آ ہی نہیں رہا. جی ہاں، نون نظر نہیں آ رہا لیکن نون ہے اس کے اندر. چلے فیضین باجی، آج آپ ایسے کیجئے، 2 زبر، 2 زیر اور 2 پیش کو کھول کے بتائیں بہنوں کے لیے. اتنی دعائیں دیں گی آپ کو. جی ہاں، یہاں پہ دیکھیں لام 2 پیش ہے، لام 2 پیش. اس میں اصل کہانی کیا ہے؟ لام پہ پیش اصل ایک پیش ہے، اور پھر جو دوسرا پیش ہے وہ اصل میں نون ساکن ہے. لن لن لن. فوئی لن. یا نرمی سے پڑھا جا رہا ہے. وئی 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 فوئی لن لن لن. ٹھیک ہے، فویلن فویلن. 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش میں کیا ہوتا ہے؟ اندر نون ساکن چھپا ہوا ہوتا ہے. جی ہاں، اندر نون ساکن چھپا ہوا ہوتا ہے. جب بھی 2 زبر نظر آئے گا ہم کیا کہیں گے؟ اوہو، اس کے اندر تو نون ساکن چھپا ہوا ہے.
جب بھی دو زیر نظر آئے گی تو ہم کیا کہیں گے؟ اوہو، اس کے اندر تو نون ساکن چھپا ہوا ہے. ٹھیک ہے. جب بھی دو زبر نظر آئے گا ہم کہیں گے اوہو، یہاں پہ دو نون ساکن چھپا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اسی لیے جب ہم پڑھتے ہیں تو نون کی آواز آتی ہے، نون ساکن کی آواز آتی ہے. ٹھیک ہے. شاباش، جزاک اللہ خیرن فیضین باجی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ لن کا نون ساکن کیا کر رہا ہے. یہ بھی کچھ کام کر رہا ہے. کیا کام کر رہا ہے؟ چلو بھائی، نون ساکن نے لام سے دوستی کر لی. کیسی دوستی کر لی؟ لل. اب ایسی آواز آئے گی، نون ساکن لام سے مل گیا تو نون کی آواز ختم. نون ساکن لام سے مل گیا تو نون کی آواز ختم. لل لل لل. جی فیضن بات جی، آپ نون ساکن، ہاں نون ساکن کو لام کے سے ایرو کے ساتھ ملا دیجئے. نون ساکن کو لام کے ساتھ ایرو کے ساتھ ملا دیجئے. جزاک اللہ خیرن. دیکھیں، نون ساکن نے نام سے دوستی کر لی. اب جیسے اس کے ساتھ مل گیا تو نون کی آواز ختم. اب آواز آئے گی لول. فویلول فویلول. ایسے کہ یہاں پہ نون ساکن تھا ہی نہیں. فویلول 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 فویلول. ٹھیک ہے. لام پہ سے لی لی. فویلول لی فویلول لی فویلول لی فویلول لی. لی نے کسی کو ہیلپ کیا؟ جی ہاں، دیکھیں لی نے آگے والے پھر لام آ گیا، پھر لام ساکن کو ہیلپ کیا. لیل. فویل لیل. سمجھ آئی؟ جی. فویل لیل فویل لیل فویل لیل. کتنے لام پڑھے ہم؟ 3 لام. فویل لیل لول لیل لول لیل. فویل لیل. میم پہ پیش مو مو. فویل للمو مو. سو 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 سو. موٹا یا پتلا؟ جلدی بتائیں. سو سو. سو زبر ادا کریں، ہتھیلی منہ کے سامنے رکھ کے ادا کریں جلدی جلدی. اب تھوڑا سا اسپیڈ اپ کریں گے ہم. تھوڑا سا ہمارا ٹارگیٹ ابھی آج پورا نہیں ہوگا تو مسئلہ ہو جائے گا. چلے چلے جلدی جلدی. موٹا. جی ہاں. دیکھیں ہوا کا چلنا محسوس ہو رہا ہے؟ ہوا کا چلنا محسوس ہو رہا ہے؟ جلدی جواب دیں. جی ہاں. آواز چل رہی ہے؟ آواز چل رہی ہے؟ آواز چلتی محسوس؟ جی ہاں آواز بھی چل رہی. آواز موٹی ہے. واہ واہ. اور سیٹی کی آواز آتی ہے؟ سیٹی کی آواز آتی ہے؟ جی ہاں سیٹی کی آواز بھی آتی ہے. موسو موسو موسو. لیل موسو لیل موسو لیل موسو. فویل للموسو فویل للموسو فویل للموسو. سو کس کو ہیلپ کر رہا ہے؟ لام مشدد کو. جی ہاں 2 لام. للمصلی للمصلی للمصلی. فویل للمصلی. میرے ساتھ نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ میرے ساتھ ساتھ قطن نہیں پڑھنا. غور سے سنیں. فویل للمصلی فویل للمصلی فویل للمصلی. لام پہ زیر، آگے یا ساکن یعنی یا مدہ. لی مصلی مصلی مصلی. نہ نہ نہ. مصلین للمصلین للمصلین للمصلین. فویل للمصلین فویل. لول. ہونٹوں کی گولائی پوری اور آواز میں پوری گولائی. لول لول نہیں، لول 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 لیل لول لیل. فویل للمصلین فویل
للمصلين فويل للمصلين. شاباش. 5 ٹائمز پڑھے آپ. بہت سوچ سمجھ کے ہونٹوں کی گولائی کہاں ہوگی کہاں نہیں ہوگی، کیسی آواز گول ہوگی کیسی آواز نیچے جائے گی. ٹھیک ہے، اچھی طرح سے. جی چلے آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے، حمزہ پہ زبر ڈال دیں گے. نظر نہیں آ رہی آپ کو زبر، کوئی بات نہیں، بعد میں پتہ چلے گا کیوں زبر ڈال رہے ہیں. ٹھیک ہے، کیا کرے گا؟ لام مشدد کو ہیلپ کرے گا. اللہ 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 اللہ. دال پہ زیر زی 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 آ گیا مدہ زی. الذی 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 نہ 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 الذین الذین. یہاں پہ پیش ہو میم ساکن ہم. یہاں پہ پیش میم ساکن پہ آئیں گے تو گولائی ختم، ہونٹوں کی گولائی ختم. الذین ہم الذین ہم الذین ہم. ٹھیک ہے، عین پہ زبر نون ساکن عن الذین ہم عن. آپ سب بہنیں دیکھ رہی ہیں اپنی پارے پہ. ٹھیک ہے، یہ آپ کو اسکرین انشاءاللہ آیت آ جائے گی، لیکن جب تک اسکرین شیئرنگ نہیں ہوتی آپ ضرور اپنے پارے پہ دیکھا کریں. پریشان نہ ہوا کرے کہ ہائے آیت تو نظر نہیں آ رہی. آیت تو آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے پارے پہ. الذین ہم عن الذین ہم عن. ٹھیک ہے، نون ساکن نظر آیا؟ جی ہاں نظر آیا. اس کے بعد سو نظر آیا؟ جی ہاں نظر آیا. اب کیا کریں؟ سو کی وجہ سے نون کی آواز کو، نون ساکن کی آواز کو چھپی چھپی نکالیں گے. ٹھیک ہے، چھپی چھپی نکالیں گے. ٹھیک ہے، اور یہ چھپی چھپی آواز پتلی باریک ہوگی یا موٹی ہوگی؟ موٹی ہوگی. جی ہاں، چھپی چھپی آواز بھی موٹی ہوگی کیونکہ بعد میں موٹا حرف آ رہا ہے. سو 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 موٹا حرف. تو ہم چھپی چھپی آواز کیسے نکالیں گے؟ آؤں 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 آؤں. الذین ہم آؤں. اور یہ چھپی چھپی آواز کتنی دیر کے لیے چلے گی؟ 2 حرکات تک، 2 counts. الذین ہم عن الذین ہم عن. سو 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 موٹا. 1 کاؤنٹ کے لیے آواز اوپر. ٹھیک ہے، ابھی ہم نے اس کی ساری صفات خوبیاں دیکھی تھی. ٹھیک ہے، ل ل ل صول الف مدہ لا صول صول صول. صاد موٹا کر رہی ہوں لیکن لام موٹا نہیں، لام پتلا حرف ہے. سولو سولو نہیں ہے، صاد موٹا ہے، لازمی موٹی آواز. لام باریک ہے، لازمی باریک آواز. سولا صلاتی تی ہی ہم صلاتہم صلاتہم صلاتہم. الذین ہم عن صلاتہم الذین ہم عن صلاتہم. جی ہاں، موٹی آواز، چھپی چھپی آواز موٹی موٹی ہوگی. الذین ہم عن صلاتہم. سین پہ زبر س الف مدہ سا
सा हु हु, हाँ पे पेश हु हु। हाँ, एक काउंट के लिए आवाज गोल, लेकिन आगे वाव मद्दा आ गया हु, साहू साहू साहू, न न न, साहून साहून साहून, الذين هم عن صلاتهم ساهون. پھر ہم رک جاتے ہیں، کس پہ رکتے ہیں؟ نو واو مدہ کے بعد، واو مدہ کے بعد، واو مدہ کے بعد رکتے ہیں. ساہون الذین هم عن صلاتهم ساہون، الذین هم عن صلاتهم ساہون، الذین هم عن صلاتهم ساہون. شاباش. اس آیت کو پڑھ لیں 5 ٹائمز. چلے، ہو گیا بہنوں کا الحمدللہ. آگے چلتے ہیں. آیت نمبر 6. یہ دو ورڈز تو پہلے کے ہیں. الذین هم، الذین هم، الذین هم، ٹھیک ہے. یو یو، یہاں پہ پیش ہونٹ گول، ٹھیک ہے. آواز گولائی والی آئے گی ایک کاؤنٹ کے لیے. یو یو یو، الذین هم یو، الذین هم یو یو. رو پہ زبر رو رو، یو رو. الف مدہ رو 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 رو. یہ تو الف مدہ میں نے 2 کاؤنٹس کر لیا، لیکن اب الف مدہ کے پر مد کا نشان بھی دیکھ رہے ہیں. کیوں بھلا؟ اس لیے کہ الف مدہ کے بعد حمزہ آ گئی. جی ہاں، حمزہ کے آنے کی وجہ سے رو جو الف مدہ ہے اس کی مقدار 4 to 5 کاؤنٹس ہو جائے گی. یو رو یو رو یو رو یو رو، الذین هم یرون، الذین هم یرون یورو. رو پہ زبر ہے، اس لیے ہم رو کو موٹا پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو الف مدہ کی آواز بھی موٹی. یورو یورو یورو. آگے دیکھیے کیا ہے. حمزہ، جس حمزہ کی وجہ سے ہم نے الف مدہ کی آواز کو لمبا کیا تھا، اس حمزہ پہ کیا ہے؟ پیش. شاباش، پیش. او او او، یورو او. آگے واو مدہ او، یورو او یورو او یورو او. ان پہ زبر نہ نہ نہ، یورو اون، یورو
یراؤون، ٹھیک ہے، ان پہ زبر نہ نہ، اب ہم رک جاتے ہیں اسی نون پہ، اس کو ساکن کر دیں گے، تو واو مدہ کتنا ہو جائے گا؟ 2 counts اور 4 counts اور 6 counts، ٹھیک ہے. الذین هم یراؤون، الذین هم یراؤون، الذین هم یراؤون. شاباش، پڑھیں اس کو 5 times. تو جلدی کیسے ہو گیا؟ 5 times پڑھنے آپ نے، مت کرنی ہے. رو میں 5 times 5 counts ہے، او میں 6 counts ہے، تو اتنا جلدی کیسے ہو گیا بھائی؟ جی چلے آگے چلتے ہیں. و و ی ہونٹ گول ہوں گے واؤ میں، لیکن زبر کی ادائیگی کے لیے ہونٹوں کی گولائی ختم. و آوازوں پر 1 count. و ی. اب یا کیا کر رہا ہے؟ میم ساکن کو ہیلپ کر رہا ہے. یم یم، جی ہاں میم ساکن ہے. یم نہ، یم نہ، یم نعو، عین پہ پیش عو، محمد عو، وَيَمْنَعُونَ، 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 نل نل، وَيَمْنَعُونَ وَيَمْنَعُونَ وَيَمْنَعُونَ. نون زبر نے کیا کیا؟ لام ساکن کو ہیلپ کیا. اس سے پہلے کا الف کراس لگا دیں گے، نہیں پڑھیں گے. کیوں نہیں پڑھیں گے؟ انشاءاللہ بعد میں سیکھیں گے. وَيَمْنَعُونَ وَيَمْنَعُونَ الْعُو، ومدہ میم پہ زبر ما، الف مدہ ما. وَيَمْنَعُونَ الْمَاء، وَيَمْنَعُونَ الْمَاء، وَيَمْنَعُونَ الْمَاء، عین پہ پیش عو، ومدہ عو، پہلے بھی آ چکا. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، نون پہ زبر نہ، ماعون، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. شاباش، ٹھیک ہے. 5 times پڑھ لیں اس کو.
جی الحمدللہ ہو گیا. ایک بار میں رواں رواں پڑھ لیتی ہوں سورت کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو کیا ہوگا کہ آپ کو بھی لیکن جب میں پڑھوں تو آپ ساتھ میں نہیں پڑھیں گے, آپ صرف سنیں گے, پھر میں آپ کو ٹائم دوں گی, آپ ساری آیتیں ایک ایک بار پڑھیں گے رواں رواں, لیکن جلدی میں نہیں, سوچ سمجھ کے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. شاباش. ایک ایک آیت کو سوچ سمجھ کے, جلدی بالکل نہیں کرنی. استعاذہ, بسملہ اور یہ ساتوں آیتیں انشاءاللہ ایک ایک کر کے اچھی طرح سے پڑھیں. جی ان دا مین وائل فیضین باجی, آپ دو زبر دو زیر دو پیش کو کھول کے بتائیے ان میں کیا ہوتا ہے, تاکہ بہنیں آج ہی ایک نئی چیز سیکھ لیں. ٹھیک ہے. چل اب آپ کیا کریں گے, دیکھیں فیضین باجی نے کتنا اچھا کھول کے بتایا آپ کے لیے. جس کسی بھی حرف کے اوپر دو پیش. ٹھیک ہے, تو اصل میں کیا ہوتا ہے, ایک پیش اس حرف پہ ہوتا ہے اور دوسرا پیش کیا ہوتا ہے, وہ نون ساکن. ایک مثال ہے آپ کی سب, لام دو پیش. ضروری نہیں کہ لام پہ ہی دو پیش ہو, کسی بھی حرف پہ دو پیش ہو سکتا ہے, جیسے ان, بن, تن, سن, جن, حن, خن. ٹھیک ہے, لام دو پیش یہاں پہ لکھا ہوا ہے, تو اس کے ساتھ سمجھیں گے تو آسانی ہو جائے گی. ٹھیک ہے, لن, فویلن, لام پہ پیش. ویسے لام پہ دو پیش ہے, تو جب ہم نے دو پیش کھولا تو کیا ہوا, لام پہ ایک پیش نظر آیا, اور پھر آگے کیا نظر آیا, نون ساکن, لن, لن, لن. ٹھیک ہے, اسی طرح اگر لام پہ دو زبر ہوتا یا کسی بھی حرف پہ دو زبر ہوتا تو ہم کیسے پڑھتے, لن, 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 لن.
ٹھیک ہے. اگر اس دو زبر کو کھولتے تو ہمیں کیا ملتا؟ لام پہ زبر نون ساکن لن. لام پہ زبر دو زبر ہو تو اس کا مطلب ہے ایک زبر تو اس حرف پہ ہے اور دوسرا زبر جو ہے وہ نون ساکن ہے. لن لن لن. اسی طرح دو زیر، جب بھی دو زیر ہو کسی بھی حرف کے نیچے دو زیر، کیا لکھیں گے آپ اپنے نوٹ بک میں؟ کسی بھی حرف کے نیچے دو زیر، اس کا مطلب ہے ایک زیر اس حرف کی ہے اور دوسرا زیر جو ہے وہ کیا ہے؟ دوسرا زیر جو ہے وہ نون ساکن ہے. شاباش. لن لن لن. ٹھیک ہے. بن بن بن. ان ان ان. تن تن تن. لن لن لن. جن جن جن. حن حن حن. خون خن خون. دن دن دن. یہ سب میں آپ کو نون ساکن کی آواز کیوں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ اس کے اندر نون ساکن چھپا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے اندر نون ساکن چھپا ہوا ہوتا ہے. پھر کل ہم انشاءاللہ اس کا نام بھی سیکھیں گے. اس کو اور تھوڑا سا ریوائز کریں گے اور پھر اس کا انشاءاللہ نام سیکھیں گے. ٹھیک ہے. الحمدللہ آج ہمارا آج کا لیسن مکمل ہوا. اللہ تعالیٰ سب کی محنت کو، سب کے وقت کو قبول فرما لے، سب کی نیتوں کو خالص کر دے اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. اللہ ہمیں معاف کر دے. اللہ ہمیں معاف کر کے ہم سے راضی ہو جائے. آمین یا رب آمین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك نستغفرك ونتوب إليك. نستغفرك ونتوب إليك. نستغفرك ونتوب إليك. آمين آمين يا رب آمين آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.